बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए और बेशुमार दुरूद व सलाम सैयदुल मुरसलीन ख़ातिमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ये मेरे लिए बड़े एज़ाज़ की बात है कि आज असर हाजिर के नादगो शुअरा में एक मोतबर नाम, एक कामयाब तज़मीन निगार और कामयाब तर नादगो शायर हाफिज़ अब्दुल गफ़ार हाफिज़ दामत बरकातुहू के मजमुआ कलाम की तकरीब तारुफ में मैं शरीक हूँ और मुझे इज़हार ख़याल का मौका दिया गया है। इस इज़्ज़त अफ़ज़ाई के लिए मुस्लिम खतरी अदबी कमेटी और बज़्म इर्तिकाए अदब का मैं तहे दिल से ममनून हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला उनको इसकी बेहतरीन जज़ा अता फ़रमाए। हाफिज़ अब्दुल गफ़ार हाफिज़ साहब पर अल्लाह ताला का बड़ा फ़ज़ल है। अल्लाह ताला ने उन्हें बड़े एज़ाज़ात से नवाजा है। आपको शर्फ़ बेअत हज़रत अल्लामा सैयद अहमद सईद शाह काज़मी साहब से हासिल हुआ, जबकि शर्फ़ खिलाफत हज़रत अल्लामा साईं शेर मोहम्मद पताफ़ी नक्शबंदी मुजद्दिदी सैफ़ी से हासिल है। आप इल्मी, फ़िक्री और अमली एतबार से एक रास्त फ़िक्र और रासिख़ुल अक़ीदा मुसलमान हैं और इस बात पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हुए कहते हैं कि इस अहद में हज़ारहा फ़ितनों के बावजूद, इस अहद में हज़ारहा फ़ितनों के बावजूद हाफिज़ खुदा का शुक्र कि मैं खुश अक़ीदा हूँ। हाफिज़ साहब को ये एज़ाज़ भी हासिल है कि आपने मुसलसल 50 बरस तक नमाज तरावी में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद सुनाने का शर्फ़ हासिल किया, जिसके बारे में यही कहा जा सकता है कि ई सआदत बज़ोर बाजू नीस्त, ई सआदत बज़ोर बाजू नीस्त, ताना बख्शद खुदाए बख्शिंदा। हाफिज़ साहब इल्मी, फ़िक्री और रूहानी एतबार से जिस मर्तबे बुलंद पर फाइज़ हैं, अगरचे मुझे उससे कोई निस्बत हासिल नहीं, चाहे निस्बत खाक रा बआलम पाक, लेकिन एक कदर मुश्तरक हाफिज़ अब्दुल गफ़ार हाफिज़ साहब में और इस आजिज़ में है, और वो ये कि हाफिज़ साहब भी साबिरीन में हैं और मेरा शुमार भी साबिरीन में होता है। और साबिरीन से मेरी मुराद यह है कि हज़रत अल्लामा अब्दुल गफ़ार हाफिज़ साहब ने हिफ्ज़ कुरान की सआदत साबरी मस्जिद रनछोड़लाइन से हासिल की और इस आजिज़ को भी हिफ्ज़ कुरान की सआदत साबरी मस्जिद रनछोड़लाइन से ही हासिल हुई है। तो ये एक कदर मुश्तरक है। बाकी हाफिज़ साहब का जो मकाम है वो बहुत बुलंद बाला है। हाफिज़ साहब की ताहाल 8 किताबें शाया हो चुकी हैं और मेरी जो गुफ्तगू है वो आपके जो मजमुए कलाम हैं उन्हीं तक महदूद है। उन्हीं के मुख्तसर तारुफ और उससे चंद मिसालें आपके सामने पेश करूँगा। जो आपके मजमुए कलाम शाया हुए हैं नातिया मजमुए, उनमें अरमुग़ान हाफिज़, निगारे अक़ीदत, बहिश्ते तज़ामीन, दुर्र मंजूम, गहवारा बख्शिश, अरबईन हाफिज़ मंजूम, अरमुग़ान मुअल्ला और एक किताब हाफिज़ साहब की शाया होने को है जिसका उन्वान है गालिब की ज़मीनों में 63 नातें। तो मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह मज़िद फ़ज़िद कि इसमें मज़ीद इजाफ़ा हो और आपकी जुतत फ़िक्र से, आपके कलम की रवानियों से हम सब मुस्तफ़ीद हों। अल्लाह ताला ने हाफिज़ साहब को मौजू तबा बनाकर हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दौलत बेबहा से नवाजा है और आप नात की उस रिवायत से जुड़े हुए हैं जिसका रिश्ता अमीर मीनाई, मौलाना अहमद रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेली और मौलाना हसन रज़ा ख़ां फ़ाज़िल बरेली से जा मिलता है। हाफिज़ साहब की अक़ीदत और इरादत से महकती हुई नातें, जिनमें फ़नी रचाव भी है और पुख्तगी उसलूब की करिश्मा आराई भी, जज्बे और फ़न के इसी इम्तिज़ाज ने इनकी नातगोई को हुस्न अक़ीदत, पाकीज़गी ख़याल और जमालियाती फ़िक्र का नादिर नमूना बना दिया है। हाफिज़ साहब ईमान और ईकान की उस मंजिल पर नज़र आते हैं जहाँ वो यकीन रखते हैं
کہ کوئی کہیں سے چھیڑ دے افسانہ زندگی کا، کوئی کہیں سے چھیڑے افسانہ زندگی کا، ہے اسوہ محمد پیمانہ زندگی کا۔ حافظ صاحب نے اپنے کلام میں نعت گو شعراء کی توجہ نعت گوئی کے تقاضوں کی جانب بھی دلائی ہے، جیسا کہ ایک جگہ نعت گو شعراء سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، نعت گو ہیں آپ تو رکھیے صدا اس کا خیال، نعت گو ہیں آپ تو صدا رکھیے اس کا خیال، شرح کردار محمد ہے فریضہ آپ کا۔ امتیاز مرسل و مرسل، امتیاز مرسل و مرسل ہے لازم شعر میں، آگے بڑھ جائے کہیں حد سے نہ خامہ آپ کا۔ اسی طرح حافظ صاحب کے کلام میں آپ اور مجھ جیسے افراد کے لیے بھی کئی غور و فکر کی باتیں ہیں۔ لمحہ فکریہ کے عنوان سے ایک جگہ آپ نے لکھا، ہم یوں تو خود کو کہتے ہیں امت رسول کی، ہم یوں تو خود کو کہتے ہیں امت رسول کی، کرتے ہیں ہم میں کتنے اطاعت رسول کی۔ پیاسا ہے جو خود اپنے ہی بھائی کے خون کا، کس منہ سے چاہتا ہے شفاعت رسول کی۔ افسوس کتنے خانوں میں ہم لوگ بٹ گئے، ہر چند ایک ہی ہے شریعت رسول کی۔ حافظ میری دعا ہے کہ نفرت کی دھوپ میں سایہ فگن ہو چادر رحمت رسول کی۔ میں حافظ صاحب کے جو مجموعہ کلام ہیں ان کا ایک مختصر تعارف آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ ارمغان حافظ یہ آپ کا پہلا نعتیہ مجموعہ ہے جسے آپ نے بڑی محنت سے ترتیب دیا۔ اس میں حمد باری تعالیٰ کے ساتھ رباعیات اور قطعات بھی شامل ہیں۔ اس کتاب پر شیخ الحدیث دارالعلوم امجدیہ حضرت علامہ عبد المصطفیٰ اظہری سمیت 25 سے زائد علماء کرام و مشاہیر کی آراء موجود ہیں جنہوں نے حافظ صاحب کی اس کاوش کو خوب سراہا ہے۔ اس کتاب کا دوسرا ایڈیشن کچھ ترامیم اور اضافے کے ساتھ 2002 میں اقلیم نعت کراچی نے شائع کیا، جس میں خلفائے راشدین کے مناقب بھی شامل ہیں۔ حافظ صاحب نے اساتذہ کی زمینوں میں بھی نعتیں کہی ہیں۔ غالب کی زمین میں ایک نعت کے چند اشعار سماعت کیجیے۔ تو وہ نبی کہ رحمت یکتا کہیں جسے، تو وہ نبی کہ رحمت یکتا کہیں جسے، ایسا سخی کہ فیض کا دریا کہیں جسے، زیبا اسی کو منصب خلق عظیم ہے، دشمن بھی ہر لحاظ سے اچھا کہیں جسے، ایسا عظیم ناز کریں عظمتیں، ایسا خلیق خلق سراپا کہیں جسے، اے چرخ میں بھی ہلکا بگوش رسول ہوں، میں وہ نہیں کہ بے کس و تنہا کہیں جسے۔ نگار عقیدت حافظ صاحب کا دوسرا مجموعہ ہے جو 1988 میں منظر عام پر آیا۔ حافظ صاحب نے اعلیٰ حضرت فاضل بریلی کے شہرائے آفاق سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام پر تضمین کہنا شروع کی، اور چند ہی ماہ میں 171 اشعار پر مشتمل اس سلام کی تضمین مکمل کر لی، اور اسی سال نگار عقیدت کے نام سے آپ نے اسے شائع کیا۔ تضمین بھی دوسری اصناف سخن کی طرح ایک صنف سخن ہے، اور تضمین کا مطلب ہے، لفظی مطلب ہے ملانا، شامل کرنا، جگہ دینا، اور بطور شعری اصطلاح اس سے مراد کسی شاعر کا کسی دوسرے شاعر کے کلام کو اپنے کلام میں ملانا۔ تضمین کے لیے کم از کم شرط یہ ہے کہ تضمین نگار اصل شاعر کے مضمون کی تشریح کرے۔ ضروری ہے کہ تضمین نگار اصل شاعر کے فکری اثاثے میں ایسا دلکش اضافہ کرے جو نظر بھی آئے اور دل و دماغ کو متاثر بھی کرے۔ لیکن اس میں دشواری یہ ہے کہ اپنے مزاج کے برعکس صاحب کلام کے مزاج کے مطابق قدم رکھنا پڑتا ہے، اور جب بات کلام رضا کی ہو تو یہ مشکل اور بھی سوا ہو جاتی ہے۔ لیکن حافظ صاحب نے یہ منزل بڑی خوبی کے ساتھ طے کی اور مداح رضا ہونے کا حق ادا کر دیا۔ چند اشعار اعلیٰ حضرت کی نعتیہ شاعری کے حوالے سے آپ حافظ صاحب کی سماعت کیجیے۔ ملک سخن میں آج بھی چرچا رضا کا ہے، ملک سخن میں آج بھی چرچا رضا کا ہے، اب تک
अब तक जो मुस्तनद है वो सिक्का रज़ा का है। अल्फाज हैं कि कीमती मोती जड़े हुए, मिसरा बता रहा है कि लहजा रज़ा का है। आवाज़ चार सिमत है लाखों सलाम की, मकबूल खल्क आज भी नगमा रज़ा का है। हाफिज़ फ़रोग़ नाते रसूल करीम का, हाफिज़ फ़रोग़ नाते रसूल करीम का सहरा बंधा है जिस पे वो माथा रज़ा का है। अब आप आला हज़रत के सलाम की तज़मीन के चंद बंद मुलाहिज़ा कीजिए और ये देखिए कि किस खूबी के साथ हाफिज़ अब्दुल गफ़ार हाफिज़ साहब ने तज़मीन कही है कि कलाम रज़ा और कलाम हाफिज़ में फ़र्क करना मुश्किल हो जाता है। मखज़ने इल्म व हिकमत पे लाखों सलाम, मादने फैज़ व राहत पे लाखों सलाम, मस्दरे नूर व निकहत पे लाखों सलाम, मुस्तफ़ा जान रहमत पे लाखों सलाम, शमे बज़्म हिदायत पे लाखों सलाम। अज़मत दो जहां जिसके कदमों में खम, वजह इजाद कुर्सियो लौह कलम, किबला-ए मोहतरम काबा-ए मोहतशम। ये हाफिज़ साहब के मिसरे हैं। किबला-ए मोहतरम काबा-ए मोहतशम, सर्वे नाज़े किदम मग़ज़ राज़े हिकम, यका ताज़े फ़ज़ीलत पे लाखों सलाम। जुदो बख्शिश के दरिया पे बेहद दुरूद, मुनी से दिल गिरफ्ता पे बेहद दुरूद। हम ग़ुलामों के मौला पे बेहद दुरूद, हम गरीबों के आका पे बेहद दुरूद, हम फ़कीरों की सरवत पे लाखों सलाम। और हाफिज़ साहब की कही हुई तज़मीन का ये बंद भी आप देखिए, जिसके बेमिसल खुतबात वही खुदा, जिसके बेमिसल खुतबात वही खुदा, जिसकी जुमला हिदायत वही खुदा, जिस पे उतरी है दिन रात वही खुदा, वो दहन जिसकी हर बात वही खुदा, चश्मा-ए इल्म व हिकमत पे लाखों सलाम। और सलाम रज़ा का यह आखिरी बंद जिसमें हाफिज़ साहब ने कुछ गुजारिशात पेश की हैं, कुछ ख्वाहिशात का इजहार किया है, समाअत कीजिए। हाफिज़े ज़ार का है ये अरमा रज़ा, हाफिज़े ज़ार का है ये अरमा रज़ा, इसकी मुश्किल हो महशर में आसान रज़ा, पेश ये भी करे अपना दीवान रज़ा। ख्वाहिश देखिए, पेश ये भी करे अपना दीवान रज़ा, जबकि खिदमत के कुदसी कहें हाँ रज़ा, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। इसके अलावा हाफिज़ साहब ने चारों बानियाने सिलसिला है तरीक़त और अपने पीर मुर्शिद गज़ाली ज़मा हज़रत अल्लामा सैयद अहमद सईद काज़मी से इजहार अक़ीदत के लिए भी कई इजाफ़ी बंद दर्ज किए हैं। बहिश्ते तज़ामीन हाफिज़ साहब की एक और किताब है जिसमें 43 कदीम और जदीद शुअराए कराम के नातिया कलाम पर कही गई तज़ामीन शामिल हैं। हाफिज़ साहब की ये किताब 2008 में मुकम्मल हुई। इसी मुनासबत से इसका तारीख़ी नाम बहिश्ते तज़ामीन रखा, लेकिन इसकी इशाअत 2010 में अमल में आई। जिन शुअरा के कलाम पर हाफिज़ साहब ने तज़ामीन कही हैं, इनमें ख्वाजा मीर दर्द, बेदम वारसी, इमाम अहमद रज़ा, हसन रज़ा बरेलवी, ग़ुलाम इमाम शहीद, इकबाल अज़ीम, शायर लखनवी, अख्तरुल हामिदी, दर्द काकोरवी, हाफिज़ लुधियानवी और मुज़फ़्फ़र वारसी काबिल ज़िक्र हैं। बहिश्ते तज़ामीन नातों पर कही गई तज़ामीन पर मुश्तमिल है, मगर हाफिज़ साहब ने हस्ब रिवायत इसका आगाज़ हम्द बारी ताला से किया है और हम्द के लिए सूफ़ी शायर ख्वाजा मीर दर्द का इंतखाब किया है। दर्द के एक हमदिया शेर पर हाफिज़ साहब की तज़मीन मुलाहिज़ा कीजिए। मैं बंदे नाचीज़ हूँ तो रब्बे उला है, मैं बंदे नाचीज़ हूँ तो रब्बे उला है, इदराक व तख़य्युल की रसाई से मावरा है, मौज़ूए सुखन गरचे तेरी हमदो सना है, मौज़ूए सुखन गरचे तेरी हमदो सना है, जिस मसनदे इज़्ज़त पे कि तू जलवा नुमा है, क्या ताबे गुज़र होवे ताक़ुल के कदम का। बहिश्ते तज़ामीन के दो पहलू काबिल तवज्जो हैं। एक तो कदीम नातगो शुअरा के पहलू ब पहलू असर हाजिर के शुअरा की मकबूल नातों को नात शनासों के सामने लाना, और दूसरे तज़मीन निगार की
قدرت فن کا اظہار کہ اس خوش بخت شاعر نے اپنی بلندی شعر نگاری کو ایک دو شعراء تک محدود نہیں رکھا۔ پروفیسر محمد اکرم رضا کی یہ بات بالکل درست ہے کہ نعت لکھنا اپنی جگہ بلند مرتبہ عبادت ہے، مگر تضمین نگاری بھی اپنی جگہ ابلاغ نعت کا خوبصورت انداز ہے۔ تضمین نگار بیک وقت نعت گو شاعر بھی ہوتا ہے، اور جس شاعر کی نعت پر تضمین کہہ رہا ہے اس کے پہلو با پہلو محو سفر بھی ہوتا ہے۔ اقبال عظیم عصر حاضر کے نعت گو شعراء میں خصوصی مقام کے حامل تھے۔ ان کی متعدد نعتوں کو قبولیت کا درجہ حاصل ہوا۔ وہ محبت رسول میں زندہ رہے اور اسی محبت کو سرمایہ حیات بنا کر حیات ابدی کو اختیار کر لیا۔ حافظ صاحب نے اقبال عظیم کے کلام پر تضمین لکھتے ہوئے اسی والہانہ پن کا اظہار کیا ہے جس کی شاعر کی نعت متقاضی تھی۔ ان کے ایک شعر پر حافظ صاحب کی تضمین ملاحظہ ہو: عزم سفر سے یوں ہو میرے بانک پن آیا، عزم سفر سے یوں ہو میرے بانک پن آیا، پیرانہ سالی میں بھی نظر آؤں میں جمع، پیروں پہ اپنے گزرے پروں کا مجھے گماں، منزل میری وہ شہر کرامات ہو جہاں، ذروں سے آفتاب ابھرتا دکھائی دے۔ بلا شبہ حافظ صاحب کی کتاب اردو کے ذخیرہ ادب میں ایک قیمتی اضافہ ہے۔ در منظوم حافظ صاحب کی ایک اور کتاب ہے جو 2017 میں بزم رضا سے شائع ہوئی۔ اس کتاب میں 212 اشعار پر مشتمل قصیدہ رسول تہامی، اس کے علاوہ مختلف قصائد اور مناقب شامل ہیں، قطعات تاریخ بھی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ ہے کہ آپ اپنی طرف سے کچھ ارشاد نہیں فرماتے، جو کچھ آپ ارشاد فرماتے ہیں وہ ارشاد الہی کے مطابق ہوتا ہے، جیسا کہ قرآن نے کہا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى۔ اسی تناظر میں حافظ صاحب کا یہ شعر دیکھیے: عین حق ہے جو بھی نکلا ہے زبان پاک سے، عین حق ہے جو بھی نکلا ہے زبان پاک سے، عین ارشاد خدا ارشاد والا آپ کا۔ حافظ صاحب دیگر شعراء سے اس لیے بھی ممتاز نظر آتے ہیں کہ آپ کے اشعار میں قرآنی آیات کی تفہیم نظر آتی ہیں۔ اسی طرح اس مجموعے میں ایک مربوط قصیدہ نور بھی ہے۔ حافظ صاحب کی ایک کتاب گہوار بخشش، جس کا بھی ذکر کیا گیا کہ اس کتاب پر حافظ صاحب کو قومی سیرت ایوارڈ سے نوازا گیا۔ یہ حافظ صاحب کا ایک ایسا مجموعہ کلام ہے جس کے بارے میں پروفیسر انوار احمد زئی نے کہا کہ گہوار بخشش نعت کی نئی جہاد کا گہوارہ ہے، اور حافظ صاحب کے یہاں آورد نہیں ہے، آمد ہی آمد ہے۔ اربعین حافظ منظوم، اس کا بھی ابھی ذکر آیا کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی 40 احادیث مبارکہ کا منظوم ترجمہ۔ حصول برکت کے لیے حافظ صاحب کی درج کردہ ایک حدیث اور اس کا منظور منظوم ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، تاکہ اندازہ ہو سکے کہ کس خوبصورتی سے زبان و ادب کے تقاضوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے حافظ صاحب نے اسے نظم کیا ہے۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لیس منا من لم یرحم صغیرنا ویوقر کبیرنا، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہم میں سے نہیں جو چھوٹوں پر شفقت نہ کرے اور بڑوں کا ادب نہ کرے۔ اس کا منظوم ترجمہ حافظ صاحب کے الفاظ میں سماعت کیجیے: ہمیں کامیابی کی گر ہے ضرورت، ہمیں کامیابی کی گر ہے ضرورت، نگاہوں میں رکھیں نبی کی ہدایت، کریں ہم بفرمان شاہ رسالت، بڑوں کا ادب اور چھوٹوں پر شفقت۔ حافظ صاحب کا جو شعری سرمایہ ہے، یعنی نعت کے جو مجموعے ہیں، وہ بڑے وقی، بہت معتبر ہیں، لیکن حافظ صاحب کا عجز اور انکسار آپ ملاحظہ کیجئے کہ حمد و نعت و منقبت اور نظم اقوال رسول، حمد و نعت و منقبت اور نظم اقوال رسول، اور ہے اس کے علاوہ کیا میرے سامان میں۔ حقیقت یہ ہے حاضرین محفل کہ یہی سامان
سامان عزت و توقیر بھی ہے اور سرمایہ بخشش و نجات بھی۔ میں حافظ صاحب کی اس خواہش پر، اس دعا پر اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں، اور دیکھیے کہ کیسی اعلیٰ خواہش ہے۔ ایک نعت گو کے لیے اس سے بڑھ کر اور کیا ہو سکتا ہے کہ عرصہ محشر میں ہو کاش ایک ہی صف میں قیام، عرصہ محشر میں ہو کاش ایک ہی صف میں قیام، کعب کا، حسان و جامی کا، رضا کا، آپ کا۔ آمین بجاہ نبی امین صلی اللہ علیہ وسلم۔